नाज़रीन, आज की खुसूसी रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे कि किस तरह हिंदुस्तान की खुफिया एजेंसी रा ने इस्राएली खुफिया एजेंसी मुसाद के साथ मिलकर ईरानी न्यूक्लियर साइंसदानों का कत्ल करवाया। अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्कार, आदाब। मैं हरमीत सिंह हूं और आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। नाज़रीन, ये 15 जनवरी 2007 का वाक़या है कि ईरान के न्यूक्लियर साइंसदान अर्शेर हुसैनपुर अस्फान में जहरीली गैस खारिज होने से पुरस्कार तौर पर मारे जाते हैं। 12 जनवरी 2010 को ईरानी साइंसदान डॉक्टर मसूद अली मोहम्मदी तेहरान में अपने घर के सामने मोटरसाइकिल बम धमाके में मारे जाते हैं। Our drone is locked. Is approaching downtown. 29 नवंबर 2010 को माजिद शहरियारी अपनी गाड़ी में अर्तेश हाईवे तेहरान में जा रहे होते हैं जब उनकी गाड़ी के साथ नामालूम मोटरसाइकिल सवार मकनातीसी बम चिपकाकर उनका कत्ल कर देते हैं। पिछली 2 दहाइयों में ईरानी न्यूक्लियर साइंसदानों की तवील लिस्ट है जो पुरस्कार तौर पर कत्ल कर दिए गए और जिनके बारे में इस्राएली खुफिया एजेंसी मुसाद ने खुल्लम खुल्ला तस्लीम किया कि उन ईरानी न्यूक्लियर साइंसदानों के कत्ल में इस्राएल का हाथ था। सवाल यह है कि ईरान में कड़ी सिक्योरिटी के माबैन किसी न्यूक्लियर साइंसदान को कत्ल करना खासा कठिन काम है। उसके लिए खास किस्म की इंटेलिजेंस खुफिया मालूमात चाहिए होती हैं। जाहिर है इस्राएली एजेंट्स के लिए ईरान में ऑपरेट करना और ईरानी न्यूक्लियर साइंसदानों की मालूमात इकट्ठी करना और उन मालूमात की रोशनी में ईरानी साइंसदानों के कत्ल का मंसूबा बनाना खासा मुश्किल और नामुमकिन काम है। ऐसे हालात में जाहिर है इस्राएल की मदद कोई ऐसा मुल्क कर रहा है जिसके इस्राएली खुफिया एजेंसी से भी गहरे ताल्लुकात हैं और ईरान में भी उस मुल्क को दोस्त मुल्क के तौर पर देखा जाता है। अगर गौर किया जाए तो दुनिया में ऐसा एक ही मुल्क है जिसका नाम है हिंदुस्तान। We love India. We admire India. We believe in India. And we want this partnership of India. याद रहे कि बेशुमार हिंदुस्तानी शहरी ईरान में डॉक्टर्स और बिजनेसमैन बनकर काम करते हैं और हिंदुस्तानी शहरियों में से कितने हिंदुस्तानी खुफिया एजेंसी रॉ के एजेंट्स हैं उसके बारे में कोई मालूमात नहीं है। वाइट न्यूज़ के नाज़रीन से इल्तिमास है कि इधर इस्राएली खुफिया एजेंसी मुसाद के ऑपरेशनल हेड साबिका नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर और नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सरबरा उजी अर्थ का वो बयान जरूर जहन में रखिएगा जिसमें उसने तस्लीम किया था कि इस्राएल और हिंदुस्तान की खुफिया एजेंसियां मिलकर काम करती हैं। सवाल यह है कि आखिर हिंदुस्तानी खुफिया एजेंसी रा और इस्राएल की खुफिया एजेंसी मुसाद के आखिर वो कौन से काम है जो वो मिलकर करते हैं। There has been intelligence cooperation between Israel and India over the years. It's a long cooperation. इस्राएली खुफिया एजेंसी 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है जिनमें पहला नंबर पर अमान है जो कि मिलिट्री इंटेलिजेंस का काम करती है, दूसरे नंबर पर शब्क है जो कि दाखिली सिक्योरिटी का काम करती है, जबकि तीसरे नंबर पर मुसाद है जो कि बैरूनी ममालिक में ऑपरेशन करते हैं। ईरान के बारे में इस्राएल को खुफिया मालूमात की फराहमी का सिलसिला हिंदुस्तानी एजेंसी रा ने 1990 से पहले का शुरू कर रखा है। याद रहे कि मई 1991 में हिंदुस्तानी खुफिया एजेंसी रा का संदीप कपूर नामी एक एजेंट इस्राएल को ईरान के बारे में खुफिया मालूमात फराहम करते हुए ईरानी इंटेलिजेंस एजेंसी के हाथों गिरफ्तार हो जाता है। ये वो दौर था जब हिंदुस्तान के साबिका नायब सदर हामिद अंसारी ईरान में हिंदुस्तान के सफीर हुआ करते थे। एम्बेसी के लोग थे, डिप्लोमेट्स, नॉन डिप्लोमेट्स, कि आप उनके ईरानियंस जो हैं आपके डिप्लोमेट्स को अरेस्ट करके ले जाते हैं, उठा के ले जाते हैं, आपको इन्फॉर्म नहीं करते। जिस पर हिंदुस्तानी खुफिया एजेंसी रा के स्टेशन चीफ ने हामिद अंसारी पर दबाव डाला कि ईरान से संदीप कपूर को छुड़वाने की बात की जाए, जिस पर हामिद अंसारी ने जवाब दिया कि एक तरफ सिफारती सतह पर मुझे कहा जाता है कि ईरान से दोस्ती की बात करो और दूसरी तरफ हमारी हिंदुस्तानी एजेंसी रा ईरान की हसास मालूमात इस्राएल को दे रही है। यह निहायत शर्म की बात है। मैं कोई मदद नहीं कर सकता।
تو اس ٹائم پہ وہاں پہ ایسا ماحول تھا کہ کبھی بھی کسی کو لے جائیں گے اور اٹھا کر کے لے جاتے تھے پریزن میں, ایوس پریزن میں رکھتے تھے ان کو, اور ٹارچر بھی کیا, کسی کو ڈرگس دیے تاکہ اس کو جو بھولنے والی وہ چیز ہے. سندیپ کپور کو ایسے کیا. ناظرین, یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں. حامد انصاری بعد میں ہندوستان کے نائب صدر بھی بنے, لیکن جس دن وہ اپنے نائب صدر کے عہدے سے سکبدوش ہوئے, اسی دن را کے ریٹائرڈ آفیسر این کے سود نے میڈیا پر کھلم کھلا کہا کہ حامد انصاری نے ایران میں را اور اسرائیل کے مشترکہ آپریشن کے دوران غداری کی تھی. سابق آفیسر این کے سود نے یہ بھی کہا کہ اگست 1991 میں ہندوستانی خفیہ ایجنسی را نے ایران کے شہر قم میں اسرائیل کے ساتھ مل کر ایک خفیہ آپریشن ترتیب دیا. اس آپریشن کی کمانڈ ڈی پی ماتھر نامی را آفیسر کر رہا تھا, لیکن حامد انصاری نے صرف اس لیے غصے میں آ کر اس کی اطلاع ایرانی خفیہ ایجنسی کو دی کیونکہ حامد انصاری کو اس سارے معاملے سے بے خبر رکھا گیا تھا. پردھان منتری کو شکایت پتر میں ان ادھیکاریوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اپنی پوسٹنگ کے دوران انصاری نہ صرف راشٹر ہت بچانے میں اسفل رہے بلکہ ایران سرکار اور وہاں کی خفیہ ایجنسی سوات سے جانکاری ساجھا کر را کے مشن اور ادھیکاریوں کی جان خطرے میں ڈالی. 2010 میں ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی نے پوری دنیا کے مسلمانوں سے اپیل کی تھی کہ مقبوضہ کشمیر میں ہندوستانی فوج کے ہاتھوں مسلم نسل کشی کے خلاف کشمیری مسلمانوں کی مدد کی جائے. یاد رہے کہ ہندوستان دنیا کے ان چند ممالک میں سے ایک ہے جس نے بین الاقوامی طور پر ہمیشہ ایران کے نیوکلیئر پروگرام کی مخالفت کی. یہ 2005 کا سال تھا جب امریکہ ایران پر حملے کے لیے بہانے ڈھونڈ رہا تھا. ایسے کڑے وقت میں ہندوستان نے ایران کی پیٹھ میں چھرا گھومتے ہوئے انٹرنیشنل اٹامک انرجی کمیشن میں ایران کے خلاف ووٹ دیا تھا. ہندوستان کی خارجہ پالیسی اونچی ذات کے ہندو چلاتے ہیں جن کو برہمن کہا جاتا ہے. ہندو برہمن کمیونٹی چانکیہ نامی قدیم ہندو فلاسفر پر یقین رکھتے ہیں جس کا ماننا ہے اگر دشمن کو مارنا ہے تو اسے گلے سے لگا کر اس کی پیٹھ میں چھرا گھوم دو. اور بالکل یہی کچھ ہندوستان کی برہمن اشرافیہ ایران کے ساتھ کر رہی ہے. ہندوستان ان چند ممالک میں سے ایک ہے جس نے ایران کے اسلامی انقلاب کی شدید مخالفت کی اور ایران عراق جنگ میں کھل کر عراق کا ساتھ دیا تھا. ہندوستان کے سابق نائب صدر حامد انصاری انڈین میڈیا پر واضح کہہ چکے ہیں کہ ہندوستان ایران کو صرف اس لیے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر رہا ہے کیونکہ ایران کا بارڈر افغانستان اور پاکستان سے ملتا ہے اور افغانستان اور پاکستان کو کنٹرول کرنے کے لیے ہندوستان کو ایران کی ضرورت ہے. مگر ایران صرف انرجی سپلائر نہیں, ایران ایک بہت بڑا دیش ہے, بہت امپورٹنٹ دیش ہے, اور جو دیش ہے وہ پاکستان کے دوسری طرف ہے, افغانستان کے دوسری طرف ہے. تو جب ہم ایران کو دیکھتے ہیں تو ان تمام چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں.